अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय ब्लॉग। उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज मैं ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ अपने घर से। अनदर ब्लॉग विद अ ब्यूटीफुल डे। आज है 9th ऑफ मुहर्रम। आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे वाक़ये की जो न सिर्फ इस्लामी तारीख का सबसे अहम वाक़या है बल्कि इंसानियत के लिए भी एक रोशन मिसाल है। आज मैं अपने ब्लॉग में बात करने वाली हूँ मुहर्रम की, करबला की, हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की। तो आए व्लॉग शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और लाइक और शेयर भी ज़रूर करें ताकि छोटी-मोटी जो भी इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करती हूँ वो सब तक पहुँच सके। यल्ला। मुहर्रम का चाँद निकलते ही हर मुसलमान के दिल में एक उदासी का साया छा जाता है। इस महीने में वो वाक़या याद किया जाता है जो कि हक़ और बातिल के दरमियान एक अजीम मुकाबले की मिसाल बन गया, जो कि है करबला का वाक़या। ये सिर्फ एक तारीख़ी वाक़या नहीं बल्कि एक ज़िंदा पैगाम है हर उस शख्स के लिए जो सच्चाई, इंसाफ और ईमान को समझता है। क्या आप जानते हैं कि इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे ने किस लिए अपनी जान कुर्बान की? आइए चलते हैं एक ऐसे सफर पर जिसमें सच, कुर्बानी और सब्र है। मुहर्रम का महीना इस्लामिक कैलेंडर का पहला महीना है। ये उन 4 महीनों में से है जिसे कुरान ने हुर्मत वाला महीना कहा है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन्ना इद्दात अश-शहरी इंदल्लाहि इस्ना अश-शहरा शहरन फी किताबिल्लाहि यौम खलक़स समावाति वल अर्द मिन्हा अर्बाअतुन हुरूम ज़ालिका द्दीनुल क़य्यिम फला तज़लिमू फ़ीहिन्ना अनफुसकुम। बेशक अल्लाह के नज़दीक महीनों की तादाद 12 है। अल्लाह की किताब में जिस दिन उसने आसमान और ज़मीन बनाए उनमें से 4 महीने मुक़द्दस वाले हैं। यही रस्त दीन है, तो इन महीनों में अपने आप पर जुल्म ना करो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी 10 मुहर्रम यानी अशरे का दिन अजीम मुकाम रखता था। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने आए तो देखा कि यहूद इस दिन रोज़ा रखते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये वो दिन है जब अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को फ़िरौन से निजात दी थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अशरे का रोज़ा रखा और कहा, मैं अगले साल ज़िंदगी रही तो 9 और 10 दोनों का रोज़ा रखूंगा। इस दिन रोज़ा रखना मुस्तहब है, लेकिन आज के दिनों में इस महीने को सिर्फ एक रोज़े का दिन समझना भी कमज़ोर सोच होगी। मुहर्रम हमें याद दिलाता है इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की कुर्बानी, जिन्होंने सिर्फ अपनी जान नहीं दी बल्कि हक और इंसाफ के लिए अपना खानदान कुर्बान किया। ये महीना सब्र का, यकीन का और सच्चाई के लिए कदम उठाने का पैगाम है। हज़रत माविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वफ़ात पा गए। उनका बेटा यजीद हुक्मरान बना। यजीद ने खुद को खलीफा बनवाया और सबसे बैत मांगी। यजीद जो अपनी जिंदगी के तरीके और हुक्मरान में इस्लाम के असल उसूलों से दूर था, उसका मकसद हुकूमत हासिल करना था, न कि दीन को जिंदा रखना। जब उसने खिलाफत का दावा किया तो वो चाह रहा था कि हर बड़ा शख्स से बैत हासिल करे ताकि उसकी हुकूमत को ताकत मिल जाए। लेकिन जब उसने हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से बैत मांगी, उन्होंने इनकार कर दिया। आपने कहा, मेरे जैसा शख्स कैसे उस शख्स की बैत करे जो खुदा के अहकाम को तोड़ता है, जुल्म करता है और इस्लाम की रूह के खिलाफ है। यजीद की हुकूमत का तरीका इस्लाम से दूर था। वो जुल्म, खुली खिलाफत और नफरत से भरा हुआ था। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि जैसा फासिक शख्स यजीद है, उसकी बैत में न दुनिया का फायदा है और न दीन का। उन्होंने हक और कायम पर रहने का फैसला किया, चाहे इसके लिए उन्हें अपनी जान क्यों ना देनी पड़ी। हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे नवासे हज़रत अली और हज़रत फातिमा के लाल, अपने ज़माने के सबसे पाक और बाकिरदार लोगों में से थे। उनकी ज़िंदगी अदल, इंसाफ, सब्र और तकवा का नमूना थी।
انہوں نے ہمیشہ دین کے اصل اصولوں کو سمجھا اور عمل کیا۔ جب حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ یزید اسلام کو بگاڑ رہا ہے تو انہوں نے خاموش رہنے کی بجائے حق کا جھنڈا اٹھایا۔ ان کا مقصد جنگ نہیں تھا، بلکہ صرف یہ تھا کہ لوگوں تک یہ پیغام پہنچایا جائے کہ دین کسی فاسق کے ہاتھ نہیں چھوڑنا چاہیے۔ جب امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیعت سے انکار کیا تو ان کا سفر مدینے سے مکہ اور پھر کربلا تک جاری رہا۔ کربلا ایک سنسان اور پیاسی زمین تھی جہاں انہوں نے اپنے کچھ وفادار ساتھیوں، گھر والوں اور بچوں کے ساتھ قیام کیا۔ یزید کی فوج نے ان کا پانی بند کر دیا اور انہیں ہر رخ سے تکلیف میں ڈالا۔ چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی پانی کا ایک قطرہ نہیں دیا گیا۔ حضرت علی اصغر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے معصوم بچے جب گودوں میں اٹھائے گئے اور پانی مانگا گیا تو اس پیارے معصوم پر بھی تیر چلایا گیا۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے وفادار بھائی نے نہر پر جا کر پانی لانا چاہا، لیکن شہادت کا پیغام ان کے لیے بھی لکھا جا چکا تھا۔ ایک ایک کر کے امام حسین کے رشتہ دار اور ساتھی شہید ہوتے گئے۔ آخر میں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود اللہ کے بھروسے پر جنگ میں قدم رکھا۔ وہ صرف 72 لوگ تھے اور سامنے ہزاروں کا لشکر، لیکن ان کے جذبے، صبر اور یقین میں کوئی کمی نہیں تھی۔ انہوں نے اپنے آخری لمحوں میں بھی نماز نہیں چھوڑی، اللہ سے رابطہ نہیں توڑا، اور جب وہ شہادت کے مرتبے پر فیضیاب ہوئے تو کربلا کا میدان خون سے لال ہو گیا، مگر سچائی نے جیت حاصل کی۔ ان کا لہو اسلام کی بنیاد کو پھر سے تازہ کر گیا۔ کربلا ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ حق کے لیے صرف بولنا نہیں، کھڑے ہونا پڑتا ہے، صبر، تقوی اور ایمان سے لڑنا پڑتا ہے۔ قرآن میں فرمایا گیا، جو لوگ اللہ کے راستے میں شہید ہوئے انہیں مردہ نہ سمجھو، بلکہ وہ زندہ ہیں، اپنے رب کے پاس رزق پا رہے ہیں۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت صرف ایک واقعہ نہیں، بلکہ ہر دور کے انسان کے لیے ایک مثال ہے کہ ظلم کے سامنے جھکنا حرام ہے اور حق پہ قائم رہنا سب سے بڑی عبادت ہے۔ کربلا کا واقعہ مسلمانوں کے لیے ایک مثال ہے، صرف ایک غم کا واقعہ نہیں، بلکہ صبر، حق اور ایمان کی جیت ہے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنگ نہیں چاہی تھی، انہوں نے ظلم کے آگے جھکنا قبول نہیں کیا۔ آپ نے دنیا کو پیغام دیا، ظالم کے سامنے خاموش رہنا ظلم کا ساتھی بننا ہے۔ کربلا ہمیں سکھاتا ہے کہ حق پر قدم جمانا چاہیے، چاہے لوگ ساتھ ہوں یا نہ ہوں۔ غلط اور ظلم کے خلاف کھڑے ہونا ہر مسلمان کا فرض ہے۔ اپنی زندگی کے مقصد میں صرف فائدہ نہیں، ایمان اور انصاف ہونا چاہیے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حسین منی و انا من حسین، حسین مجھ سے ہیں اور میں حسین سے ہوں۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہمیں زندگی کا اصل طریقہ دکھایا، نفرت نہیں یقین، ماتم نہیں عمل، غم نہیں صبر۔ کربلا ایک مثال ہے ہر زمانے کے مسلمانوں کے لیے، جہاں جہاں ظلم ہو وہاں حسین کا پیغام زندہ ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میرا ایک چھوٹا سا ولاگ، ایک چھوٹی سی کوشش اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیوز کو لوگوں کے ساتھ شیئر کریں اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ جلد ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔